नमस्कार जय जगन्नाथ उन्नाइस छत्तिस मस एप्र एक तारिख आज दिन इतिहास रे स्वर्णिम अक्षरे लिपिबद्ध उत्कल गौरव मधुसूदन दास उत्कल मणि गोपबन्धु दास महाराजा श्रीरमचन्द्र भंजदेव महाराजा कृष्णचन्द्र गजपति व्यास कवि फकीर मोहन सेनापति कवि राधानाथ राय स्वभाव कवि गंगाधर मेहरको भली ଅନେକ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ଅଦମ୍ୟ ତ୍ୟାଗ ଉତ୍ସାହ ଏବଂ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ଆମ ରାଜ୍ୟକୁ ଦେଇଥିଲା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପରିଚୟ ଆଜିର ଦିନରେ ଭାଷା ଭିତ୍ତିରେ ଆମ ଓଡ଼ିଶାକୁ ମିଳିଥିଲା ପ୍ରଥମ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପ୍ରଦେଶର ମାନ୍ୟତା ତେଣୁ ଏହି ଦିନଟି ଆମ ସମସ୍ତ ଉତ୍କଳୀୟଙ୍କର ଏକ ସ୍ମରଣୀୟ ଦିବସ ଏହି ଅବସରରେ ଓଡ଼ିଶାର ବରପୁତ୍ରମାନଙ୍କୁ ଭକ୍ତିପୂତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଜଣାଇବା ସହ ଓଡ଼ିଶାର ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ଉତ୍କଳ ଦିବସର ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛି ଆଜି ଆମେ भाषाभित्तिक राज्य भाव स्वतंत्र राज्य गठन होवार सताशी वर्ष पालन माटी शक्तिशाली सम्राट अशोक हिंसा त्याग त्यागर को बाध्य करुद्धर विनाशर ओडार महान राजा खारगल को देवा पर्यंत यही सब इतिहास को को आमको मनेरखाक अठरश सतर मसीह बक्सी जगबंधु भोद्धा वीर ओडिया जाति को नूतन दिग्दर्शन दे जो ईस्ट इंडिया इन्डिया विरुद्ध रे पाक विद्रोह रो नेतृत्व नै माटी जय राजगु वीर सुरेंद्र साय सहीद लक्ष्मण नायक बाजी राउत माधव सिंह को भोल अनेक वीर संग्रामी को जन्म देछि हम ओडिसा वीर मानकर भूमि एही भूमि महाप्रभु जगन्नाथ पवित्र माटी पठाणी सामन्त महाकाश को आयत करथिले समस्त को कल्याण गरिपरि समस्तक सिकाइले पवित्र महिमा धर्म र प्रचारक संत कवि भोई ଅତୀତରେ ଓଡ଼ିଆ ସାଧବ ପୁଅମାନେ ଚୀନ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଏସିଆ ଏବଂ ଶ୍ରୀଲଙ୍କା ଆଭିମୁଖ୍ୟ ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ ବେପାର ବାଣିଜ୍ୟ ପାଇଁ ଆମର ସାହସୀ ଓଡ଼ିଆ ପୁଅଙ୍କର ଏହି ଯାତ୍ରା ଐତିହାସିକ ବାଲିଯାତ୍ରା ପରି ପରମ୍ପରାକୁ ଜନ୍ମ ଦେଇଛି ଆମ ଓଡ଼ିଶା ଏଭଳି ଏକ ରାଜ୍ୟ ଯିଏ କେବଳ ଶତ୍ରୁର ଆକ୍ରମଣ ନୁହେଁ ବରଂ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷ ମରୁଡ଼ି ବାତ୍ୟା ଏବଂ ମହାମାରୀକୁ ମଧ୍ୟ ସହ୍ୟ କରିପାରିଛି ଆମେ ବିଶ୍ୱକୁ ଅନେକ ମହାନ କଳା ହସ୍ତଶିଳ୍ପ ଏବଂ ସ୍ୱାଦିଷ୍ଟ ବ୍ୟଞ୍ଜନ ପ୍ରଦାନ କରିଛୁ ରସଗୋଲା ଛେନାପୋଡ଼ ପଖାଳ ବେସର ଆରିସା ପିଠା ପରି ବ୍ୟଞ୍ଜନ ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଅନନ୍ୟ ପରିଚୟ ଦେଇଛି ଦୁଇ ହଜାର ଛତିଶ ଆଉ ମାତ୍ର ଚଉଦ ବର୍ଷ ପରେ ଭାଷା ଭିତ୍ତିକ ରାଜ୍ୟ ଭାବେ ଓଡ଼ିଶା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପ୍ରଦେଶ ଗଠନର ଶତବାର୍ଷିକ ପାଳନ କରିବ ଦୁଇ ହଜାର ସତଚାଳିଶ ସୁଦ୍ଧା ଛବିଶ ବର୍ଷ ପରେ ଭାରତକୁ ସ୍ୱାଧୀନତାର ଶହେବର୍ଷ ପୂରଣ ହେବ एही समय समयमध्ये ओडि जातिको पिथ शक्तिशा समृद्ध एवं भव्य सङ्कल्प नै पडिब अपार संभावना राज्य ओडाको आगको नै हो पण्डित गोपबन्धु दासको बकु विद्यालय प्रतिष्ठा गरेर विचारको अपणाइवा मतृभाषा धन्दामूलक शिक्षाको प्राधान्य दाप यहाँ भविष्यत र जुवपिढी कुशलहो स्वावलम्बी आत्मनिर्भर हुपे

आम विर कलिङ्ग जातिर गौरव ऐतिह संस्कृति एवं परम्पर परिकर बद्धपरिकर जय जगन्नाथ बन्दे उत्कल जननी